जी इस वक्त हम मौजूद हैं पिशावर के NA-30 में, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक बहुत बड़ा जलसे का इनेकाद यहाँ पर किया गया है। शानदाना गुलजार साहिबा इस वक्त यहाँ पर पहुँच चुकी हैं। बताया जा रहा है कि अब तक की जो सबसे मजबूत पोजीशन है वो शानदाना गुलजार साहिबा की। यहाँ पर शानदाना गुलजार साहिबा बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पर आवाम पहुंची है। क्या कहना चाहेंगे, कितने बड़ी तादाद में आप लोग जीतने जा रहे हैं और असल मुकाबला आपकी बार किससे आपका? यहाँ पे लोग घूम रहे हैं लाख लाख रुपए, 10-10 लाख रुपए के साथ, सोलर पैनल्स के साथ, ट्रांसफॉर्मर्स के साथ, कि खुदा का वास्ता है हमारी तरफ शमूलियत कर लो। खान वैसी जेल में है। ये लोग अंधेरों में पिछले 76 साल से, ना बिजली है, ना गैस है, ना पानी है, और इनकी गैरत, इनकी अजमत को सलाम कि इस अंधेरों में भी वो सोलर नहीं लेने को तैयार, अगर वो इमरान खान के खिलाफ है, ना जनरेटर लेने को तैयार है, ना ट्रांसफार्मर लेने को तैयार है, अगर इसका मतलब है इमरान खान को कुर्बान करना। तो क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहाँ से बासानी जीत सकेगी? इंशाअल्लाह तहरीक इंसाफ पूरा पाकिस्तान जीतेगी, सिर्फ ये इलाका नहीं, पूरा पाकिस्तान जीतेगी, क्योंकि खान पाकिस्तान का सच्चा और वफादार बेटा है। उसने अपनी वफादारी 100 दफ़ा साबित की है, और आप देखेंगे इंशाअल्लाह। आप सूरज को अंगूठे से नहीं छुपा सकते, वो सारी दुनिया को नजर आ रहा है। आपके मुखालिफिन कहते हैं कि खान साहब तो अंदर हैं, वोट क्यों जाया करें अपना? वो अपने जो सपोर्टर्स हैं वो उनको कह रहे हैं आप लोग PTI को वोट ना दें। मुखालिफिन नहीं है इमरान खान के, वो मुखालिफिन नहीं, वो पाकिस्तान के मुखालिफिन है। वो बिकने वाले लोग हैं। उन्होंने इस कौम का सौदा किया पिछले 76 साल से, और सस्ते दाम पे बेचते हैं। अगर आपने बेचना भी था पाकिस्तान को तो 6-10 ट्रिलियन डॉलर ले लेते ताकि मुल्क का कुछ बेहतरी होती। आपने मुल्क को बेच दिया और अपने बेटे और अपनी बेटियों को वज़ीर आज़म बनाना चाह रहे हैं। क्या है आपके बच्चों में जो इन बच्चों में नहीं है? ये गरीब के बच्चे तो ये वज़ीर आज़म नहीं बन सकते। क्या लिखा है उन नालायकों में? ये कौम की औलादें हैं, इनके पास ना स्कूल है, ना अस्पताल है, ना पैसा है, फिर भी खड़े होते हैं पाकिस्तान के साथ। अपने सर कट जाते हैं, इनकी जहादों में कुर्बानियाँ देते हैं। इनके लिए और क्या आप लोगों से चाहते हैं? आपका वक्त कीमती है, लास्टली बताइएगा कि इस वक्त बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ख़त्म शुद। क्या इमरान खान के खिलाफ जो सजाएं सुनाई गई हैं करंटली, तो उसके बाद क्या इमरान खान की मकबूलियत कम हुई है या ज़्यादा होगी? इमरान खान इस वक्त पाकिस्तान का लीडर नहीं है, वो आलम इस्लाम का लीडर है। वो अपने अल्लाह का मुजाहिद, अपने रसूल का सच्चा आशिक है। वो सारी दुनिया पे छाया हुआ है, और इंशाअल्लाह जब तक हम जिंदा हैं खान साहब का कोई भी बाल बीका नहीं कर सकता। ठीक है, बहुत। और अपने सपोर्टर्स को क्या पैगाम देना चाहेंगे आखिर में? ना डरना है, ना पैसे से, ना डंडे से। हम अल्लाह के पैरोकार हैं, हम अल्लाह के गुलाम हैं। हम किसी भी इंसान के सामने सजदा नहीं करते, एक रब के सामने सजदा करेंगे, और जो हमारा रब हमें कहेगा हम वही करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। शानदाना गुलजार साहिबा हमारे साथ मौजूद थी। जी भाईजान, क्या कहना चाहेंगे? मैं ये कहना चाहता हूँ कि इमरान खान के ऊपर जो इल्ज़ाम लग रहे हैं, ऐसे इल्ज़ाम कर वो खुद भी कहे कि मैंने ये काम किया, मानने को तैयार नहीं। जब वो वज़ीर आज़म बन जाएगा, वज़ीर आज़म बनने के बाद उससे जो भी गलती होगा उसको हम मानेगा। इनके कैद में जो होगा, चाहे वो जो कुछ भी, चाहे इमरान खान खुद भी बोले कि भाई ये काम मैंने किया, हम मानने के लिए तैयार नहीं। अगर इमरान खान खुद भी एडमिट कर ले कि काम मैंने किया, फिर भी आप नहीं मानेंगे? फिर भी नहीं मानेगा। जब वो आजाद हो जाएगा, वज़ीर आज़म बन जाएगा, फिर उसकी गलती को मानेगा। कैद की सूरत में उसकी कोई गलती को हम नहीं मानते। अच्छा, तो इमरान खान वापस आ रहे हैं बाहर? वो तो जेल से अब मुश्किल नजर आ रहा है कि बाहर निकलेंगे। से वो कोई नहीं निकाल सकते। हमारे दिलों में, दिलों से कोई किसी को नहीं निकाल सकते। बाकी हमारे सलाकी के लिए जो किया, ये जो आप जिस रास्ते पे चल रही है, चलने का रास्ता भी नहीं था। जैसे ये मवेशियों का रास्ता था। अच्छा, आप देख रहे हैं यातायात भी वैसे रोड नहीं है। तो इमरान खान ने हमारे लिए जो कुछ किया, 70 साल किया, 75 साल में भी कुछ नहीं। जो बाकी पार्टीज हैं उन्होंने कुछ नहीं किया। मौलाना साहब हैं, मौलाना साहब ने क्या किया कि हमने यहाँ 20 जुमा मस्जिद को सोलराइज किया। हमने किसी को शमूलियत या टोपी नहीं पहनाया। वो अभी जो उसका वो नुमाइंदा है नासिर खान मुसाज़ी, वो मस्जिद के नाम पे वोट ले रहे और टोपी लोगों को पहना रहे कि भाई आपको ये सोलर सिस्टम हमने किया, आप जो है ना उसको वो करें, शमूलियत करें। अच्छा, जी आप क्या कहना चाहोगे? चाचू आ जाओ, आप भी आ जाओ, आ जाइए आप बोलो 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 बोलो। इमरान खान यो नर पार्टी दा, नर जवान दे, जुमला बखुदे बरे रखी, और इमरान खान तकड़ा जवान दे, और इंशाल्लाह मुंगे ना के 5 तम तैयारी हूँ और मरते हम तैयारी हो। अगले बदा उठ वर कौ इंशाल्लाह कीमती उठ। आप क्या कहना जी? मैं तो वही कहना चाहता हूँ कि लीडर तो वही है जो दिलों पर बादशाही कर दे। इमरान खान अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह बंद है कि वो दिलों में
ہر بندے کا دلوں میں رہتا ہے. اچھا اور میں اس سے بہت خوش ہوں. انشاءاللہ ووٹ بھی ہمارا. ہاں جوان آپ کیا کہنا چاہو گے؟ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر جو بچے ہیں، بوڑھے ہیں، جوان ہیں، نوجوان ہیں، یہاں پر موجود ہیں اور بہت زیادہ وہ پرجوش ہیں 8 فروری کو لے کر کے. 8 فروری کا سورج طلوع ہوتے ہی جو ہے وہ یہاں پر پولنگ سٹیشن پر آئیں گے، اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ٹولیوں کی صورت میں یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے جو سپورٹرز ہیں وہ یہاں رہے ہیں. شاندانہ گلزار صاحبہ یہاں پر کمپین کر رہی ہیں اور وہ بھی بہت زیادہ پر امید ہیں، ہوپ فل ہیں کہ وہ یہاں سے MNA کا الیکشن جیتنے جا رہی ہیں. پشاور میں موجود ہیں، دیگر حلقوں کا بھی وزٹ کریں گے. آپ کو یہاں کے تمام تر صورتحال سے لمحہ بلمحہ گاہے بگاہے JK پوائنٹ کی ٹیم یہاں پر موجود ہے، اپڈیٹ کرتی رہے گی. جماعت دے خدای پاک لارا او خیز تنگوم سیاست نا اسمبلی نا تنگوم ما MNA تو کڑے دے 15 کالا خدای 15 کالا مالا چا کارو نکو زما کلیلا زما خلقلا حالکی PTI حکومتو زبطول وقت خپاوم او ما دعاگانی اللہ پاک تو شروع کی چھ خدای پاک دا سے جوان میں نو پکار شکر دے ز اللہ پا ہر سپورا کڑیم پا تعلیم پا نوکرے پا والدینو زما خدینا اس گیلا نشتا خو اسمبلی کې زما خلق په مال اجرې ته راتلل دا د گلزار خان اجره د الله وبخ خپلار مې و ډیر خسړیو هغه نه د خلکو ته مې ډېرې وې نو هغه بچره ماته مې پوره نکړې نو زه مایوس شوم الله چې زموږ MNA د PTI او MBA د PTI او خکار چانو کولو ټول خلق پاتې شو ټول پاکستان کې کار کېدو اسلام آباد کراچي لاهور او دا NA30 پاتې رالو نو زه نه پوهېږم چې زموږ خلکو ګناه سوا ما بیا اکتوبر 2022 کے خان صاحب تخواستوں کو اور دے ډیر گواهان دي جمال خان صاحب بس ټول عمر بچو بچے ټول تما خان صاحب تما خواستوں کو چې زه ټول عمر بتابدار هم جلسو تم در لازم د خزو منډم در لواما ټي وي تم در لازم چې تاسو وای خو ځا اسمبلی ته بیا نظر چې زما خلکو ته اوبر نشته زما خلکو ته سکول نشته هسپتال نشته نو زه څه کوم اسمبلی کې مالا پلار ډیر د عزت والا تعلیم را کړو الحمدلله ډیره خروکرمی کړې والا سکالا ماته اسمبلی اجت نشته چې زما خلک خپدي دا مالا شرمول دي الله خپل پکارونو ډیر خپويږي زما ته اوس پورې درنیم کالو کې استخاره جواب نه رانلو مطلب صفا و چې اوس کې نه دلته خپل خلکو سره درې خبره بتاو سره کوم یو خپل پلار حواله سره یو عمران خان حواله سره یو دین حواله سره خټولو کې مخکې یو ډیر درنا شکریا کوم او مهرباني کوم ډاکټر پی نور الحق قادری صاحب ته چې خپل حلقه ایم ده غټه درې ور سره پی کې دي او بیا مالا ټایم نو بس نور سپری نور حسن ډیر تاسو مهرباني دا آسان کار نه دی ډاکټر صاحب دلته راتلل ما د پاره یو داسې احسان دی چې چیرې به زه کوز نه کما اولاد مالا وس راکي چې چیرې مونږ وښیو چې مونږ څومره شکرګزار یو خپل بابانه لنډه غوندې خبره کوم ما بیا درته ویل چې ما له سیاسي خبرې نه راځي زړه خبره تاسو سره کوم بابا په خپل قوم باندې ډېر خفه کېدو هغه شینواري و که اپریدی و که خلیل و که مومند و هغه یو تکړه او نر مسلمان او یو تکړه او نر پښتون خپل خلکو باندې به زړه ځایېدو همیشه به یې ماته ویل چې بچې خلک سبق نه وایي او پښتانه پاتې شو پښتانه سبق نه وایي پښتانه ټوپک ته لاس کړي